वो सैयद शामिर को एक नज़र देखते ही उसका हाथ इस्ताकाक से थम गई। यावर की बात सुनकर उसने हैरत से उनकी जाने देखा। चेहरा उसका वापस खिल चुका था। यावर के लफ्ज उसको नई जिंदगी दे गए थे। कुछ ही देर में निकाह ख्वां भी आ गए। वो अस्पताल के कमरे में दाखिल हुआ तो सामने ही नूरे बैठी थी। यावर मौलवी साहब के हमरा सोफे पर बैठा और एक निगाह नूरे को देखा। मौलवी साहब, निकाह शुरू करें, यावर ने हुक्म किया। नूरे के चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट आई थी। नूरे ने सिर पर चादर ओढ़ ली थी। हातिम वक्त नूरे के साथ आकर बैठा और उसके हाथ पर हाथ रखकर तसल्ली दी। नूरे खालिद, आपका निकाह सईद यावर के साथ तय पाया जाता है, क्या आपको कबूल है? इजाबो कबूल के लफ्ज सुनकर नूरे ने यावर पर निगाह डाली। जी, कबूल है। मैं आपका नाम चाहती हूँ। घबराहट के साथ उसने 3 बार कबूल है कहा और डेरों ख्वाब लिए इस रिश्ते में जुड़ गई। मुझे यकीन है मैं तुम्हारी जिंदगी में खुशियां भर दूंगा। यही सवाल 3 बार यावर से दोहराया गया। दोनों जानब से इजाबो कबूल के बाद मौलवी साहब ने दुआ कराई। निकाह होते ही यावर ने अस्पताल से डिस्चार्ज पेपर रेडी कराया और नूरे को लेकर अपने शहर वाले फार्म हाउस रवाना हुआ। वो नूरे को लेकर फार्म हाउस आया। अभी वो पैलेस वालों को खबर नहीं थी। नूरे को वहां नहीं लेकर जा सकता था क्योंकि वो जानता था कि सईद शामी ने खबर सुनते ही देश में आ जाना था। नूरे को सारा फार्म हाउस घुमा रहा था। वो बहुत इश्तियाक से इस बड़े से फार्म हाउस को देख रही थी। ये हमारा घर है, नूरे ने चलते चलते इस्तफार किया। हातिम बख्त ने हाँ में सर हिलाया। हम तो वाइफों को बस पूरी जिंदगी इस अंधेरे कोठे में गुजारनी पड़ती है। जहाँ दिन का उजाला होता है तो हम रात का इंतजार करने लगते हैं। ऐसा घर जब देखने को मिलता है ना, जब किसी अमीरजादे के हुक्म पर उसके साथ जाना पड़े। वो बहुत अफसरदगी से कह रही थी। यावर की जगह कोई और होता तो उसका दर्द महसूस करता, पर वो सिर्फ यावर था, इसे बस खुद से मतलब था। अब मैं खुश हूँ, मुझे उस अंधेरे से आप निकाल कर लाए हैं, लेकिन ये अजियतनाक गुजारे हुए लम्हे दिन साल एक खतरनाक अंधेरा मुझ पर छोड़ गए हैं। वो दोनों अब स्विमिंग पूल के सामने बैठ गए थे। इस पानी में पड़ती बल्ब की रोशनी चारों तरफ पड़ रही थी। साफ शफाफ पानी एक अलग ही मनाजिर पेश कर रहा था। नूरे जान, तुम परेशान मत हो, अब से तुम्हारे लिए ये सारे अंधेरे में ख़त्म कर दूंगा। उसने नूरे को खुद से करीब किया था और फिर उसके सीने से लगी। वो सुकून महसूस करने लगी थी। जिंदगी का कुछ पता नहीं कब ख़त्म हो, पर मैं आपके साथ जिंदगी का हर लम्हा जीना चाहती हूँ। ये पानी बहुत साफ शफाफ है, पर मैं कभी इस पानी की तरह नहीं हो सकती। वो अब स्विमिंग पूल में पाँव डाले बैठी थी और सईद जावर उसके पीछे खड़ा था। वो हैरत में था कि आखिर क्यों नूरे ऐसी खूबसूरत बातें कर रही है। तुम यावर शाकिल से भी ज्यादा पाक और साफ हो जान। उसने उसकी कान की लो सहलाई थी। वो जी जान से लर्ज गई। आहिस्ता आहिस्ता उसके कान से सफर करके उसकी गर्दन में मुंह छुपा गया था। नूरे ने आंखें मींच ली थी। यावर शाह ने अपनी बाहों में बढ़कर स्विमिंग पूल में फेंका था। नूरे जी जान से चीखी थी, साईं बचाए। उस स्विमिंग पूल में कभी पानी से बाहर आती तो कभी पूरी डूब जाती। हाथ पांव चिल्लाकर वो यावर को आवाज दे रही थी। हाँ, डर गए ना आप? यावर ने बिना सोचे समझे स्विमिंग पूल में छलांग लगा दी। नूरे जोर जोर से हंसने लगी। यावर से आईब्रो झुकाए दिख रहा था। तुम ड्रामा कर रही थी? नूरे यावर शाह, वो अपने करीब उसे कर चुका था और उसकी हंसी को अपने अंदाज में रोक चुका था और अपने अंदाज से वो नूरे को घबराने पर मजबूर कर गया था। यावर बिना मौका दिए उसे बाजुओं में भरे स्विमिंग पूल से निकाल कर कमरे की तरफ चल दिया। शाम का वक्त हो गया था। सूरज डूब रहा था। जरा जरा सी रोशनी बाकी थी। सईद शाहमेर लाउंज पे बैठे चाय पी रहे थे। सर सारे घर वाले मौजूद थे। फारिया नीले रंग का कामदार सूट पहने, लंबे स्याह बालों को खोले, हल्के से मेकअप किए, कानों में अवेजा पहने, हाथों में चूड़ियां पहने, सब खूबसूरत लग रहे थे। उसका दिल तो नहीं था, पर माँ का हुक्म था कि वो नई दुल्हन है तो तैयार रहे। सब हल्की फुल्की बातों में मसरूफ थे जब सईद शाहमीर का फोन बज उठा। उसकी खास मुलाजिम की कॉल थी। उन्होंने चाय के कप को टेबल पर रखा और फोन कॉल को रिसीव किया और आगे से मिलने वाली खबर ने उन्हें बेहद परेशान कर दिया। वो उठ खड़े हुए थे। अम्मा जान के साथ बैठी फारिया ने भी चाय का कप टेबल पर रख दिया।
گاڑی نکالو، ہم شہر جا رہے ہیں۔ شامیر شاہ نے کال کاٹ کر ملازم کو آواز لگائی تو وہ سب کام چھوڑے دوڑا دوڑا آیا۔ ان کے حکم سن کر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ کیا ہوا ہے امیر سائیں؟ اماں جان نے جب انہیں ایسے جاتے دیکھا تو استغفار کیے بنا نہ رہ سکے۔ اماں جی، آپ کے لاڈلے نے ہمارا سکھ چین برباد کرنے کی قسم کھا رکھی ہے، وہ نہایت ہی ناگواریت سے کہہ رہے تھے۔ سید یاور شاہ کے ذکر پر فاریہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچانک اسے کل کی رات یاد آ گئی، کیسے وہ اسے کال پر شادی کی پہلی رات ہی حویلی سے چلا گیا، اور اس وقت تو فاریہ نے شکر کیا تھا، پر کل کا گیا جب وہ واپس نہیں آیا تو بے دھیانی میں اس کے بارے میں ہی سوچ رہے گی تھی۔ ارے میر سائیں، بتاؤ بھی ایسا کیا کر دیا بچے نے جو تم اتنا غصہ کر رہے ہو؟ بی جان نے چائے کا آخری گھونٹ پڑا۔ ایک طوائف سے نکاح کر لیا آپ کے لاڈلے نے۔ شاہ سائی کے الفاظ سب گھر والوں پر بم کی طرح گرے۔ فاریہ یہ خبر سنتے ہی لڑکھڑائی تھی، اور سب بہت کچھ کہہ رہے تھے پر اسے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ بت سی بن گئی تھی۔ یکدم اسے چکر آئے تھے۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے سر کو تھام لیا تھا۔ وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اپنی انا کو قائم رکھنے کے لیے وہ اس حد تک جا سکتا تھا؟ ایسا تو فاریہ نے سوچا بھی نہیں تھا۔ یکدم ہی وہ زمین بوس ہوئی تھی۔ سب بھاگتے ہوئے فاریہ کی جانب بڑھے تھے۔ شاہمیر شاہ باہر نکلتے چلے گئے تھے۔ بیٹا آنکھیں کھولو، ارے کوئی پانی لاؤ۔ فاریہ کی ماں اس کا چہرہ تھامے رو رہی تھی۔ ملازمہ بھاگ کر پانی لائی تھی اور اس کے چہرے پر چھڑکاؤ کیا، اور پھر بھی وہ بے سدھ تھی۔ اسے اٹھاؤ اور کمرے میں لے چلو اور ڈاکٹر کو کال کرو۔ اماں جان کے کہتے ہی فاریہ کو کمرے تک لے جایا گیا۔ ڈاکٹر کو کال کر کے حویلی میں بلا لیا گیا۔ شامر شاہ کو جیسے ان کے خاص آدمی نے یاور شاہ کے طوائف سے ہونے والے نکاح کی خبر دی تھی، وہ غصے میں آگ بگولا ہوتے پیلس سے نکلے تھے۔ کچھ دیر کے سفر کے بعد وہ یاور شاہ کے شہر والے فارم ہاؤس پہنچ گئے تھے۔ یاور شاہ وہ زور زور سے چیخ رہے تھے جب نورے اوپر کمرے سے نیچے آئے۔ ابھی یاور باہر گیا تھا اور وہ اس انجان آدمی کو دیکھ کر کنفیوز ہوئی۔ کون ہے آپ؟ نورے سیڑھیاں اترتے نیچے آئی۔ تم بدذات، ہم سے پوچھو گی کون ہے ہم؟ سید زادے کے باپ ہے ہم۔ کہاں ہے یاور؟ بلاؤ اسے۔ وہ نورے کے سوال پر بڑک ہی اٹھے تھے۔ نورے اب ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ وہ گھر پر نہیں ہے، وہ سادہ لہجے میں کہہ رہی تھی۔ اے لڑکی، تم نے یہ کام پیسوں کے لیے کیا نا؟ جتنا پیسہ چاہیے لو، پر یاور کو چھوڑ دو۔ شامر شاہ نے نورے کو لالچ دینے کی کوشش کی تھی۔ میں یاور سے محبت کرتی ہوں سسر جی، آپ نے تو مجھے ایسا ویسا ہی سمجھ لیا۔ آپ میرے نام اپنا سب کچھ بھی کر دینا، تب بھی نورے یاور شاہ آپ کی بات نہیں مانے گی۔ نورے نے یاور شاہ کا نام بڑے اشتیاق سے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ اس کے ایسے جواب سے شامر شاہ کو آگ لگ گئی تھی۔ تم بدذات بدچلن لڑکی، میرے بیٹے کے قابل ہی نہیں ہو۔ تم جیسی طوائف کوٹھوں میں ہی اچھی لگتی ہے، کسی کی زندگی میں نہیں۔ بہت جلد میں اپنے بیٹے سے تم جیسی طوائف کو طلاق دلوا دوں گا۔ وہ حقارت سے بول رہے تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس لڑکی کو زندہ زمین میں گاڑ دے۔ بس بابا، بہت ہو گیا آپ کا، یہ کوئی طوائف نہیں ہے، یہ نور یاور شاہ ہے۔ پیچھے سے آنے والی آواز پر وہ پلٹے تھے۔ یاور شاہ اپنی نیلی آنکھوں میں غصہ لیے بولا تھا، ابھی کے ابھی اس طوائف کو طلاق دو۔ وہ اس انداز میں بولے تھے آخر کو شامر شاہ کے ہی باپ تھے۔ یہ میری بیوی ہے، یاور شاہ کی بیوی ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ یاور شاہ نورے کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں پکڑے کھڑا تھا اور لہجہ بہت سرد تھا۔ تم ایک بازارو عورت کے لیے اپنے باپ کا کہا رد کر دو گے؟ ہماری عزت خراب کرو گے؟ شامر شاہ نے نورے کی طرف انگلی سے اشارہ کیا۔ وہ ویسے ہی بنا خوف کی کھڑی تھی، اور یاور شاہ کے آنے کے بعد وہ اور بھی بے خوف ہو گئی تھی، کیونکہ شامر کے الفاظ نورے کو تکلیف پہنچا رہے تھے۔ پر اب یہ تکلیف کم تھی، کیونکہ نورے کے ساتھ اس کا صاحبہ کھڑا تھا جو اسے اپنا ہر سرد گرم سے بچا لے گا۔ اور اب وہ تنہا نہیں تھی۔ اس لڑکی کا تعلق اب مجھ سے جڑ چکا ہے، میں اس کے خلاف ایک لفظ برداشت نہیں کروں گا۔ یہ اب میری عزت ہے، آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ وہ انتہائی شفافیت سے بول گیا تھا۔ غصے سے جبڑے تن گئے تھے، ہاتھ کی نسیں پھول گئی تھی۔ شامر شاہ تن فن کرتے وہاں سے نکلتے چلے گئے تھے۔ پیچھے یاور شاہ نے نورے کو تسلی دی تھی اور ساتھ دیے اوپر کی طرف بڑھا تھا۔ شامر سائیں، شہر سے حویلی والے واپس آ گئے ہیں۔ ان کا غصہ سوا نیزے پر تھا۔ حویلی آتے ہی ساتھ وہ بی جان کے کمرے کی طرف بڑھے تھے۔
انہیں اپنی عزت کی فکر کھائی جا رہی تھی، سالوں سے بنائی ہوئی عزت یاور کی اس کارنامے کی وجہ سے ڈوب سکتی تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو بی جان کو بیڈ پر بیٹھا پایا۔ لے آئے تم ہمارے پوتے کو؟ شامر شاہ انہیں آتے دیکھ کر پوچھ بیٹھی تھی۔ انہیں بھی فاریہ کی فکر تھی جو اتنی مشکل سے ہوش میں آئی تھی۔ نہیں آیا وہ خود سر ہو گیا ہے، اپنی بات کے علاوہ کسی کی نہیں سنتا۔ شامر شاہ نے ملازمت سے چائے منگوائی تھی۔ تم اسے سمجھاتے، جو تو فاریہ بچی کی فکر ہے، ایک دن کی دلہن کے ساتھ ایسا بھلا کون کرتا ہے؟ یاور کو یہی کرنا تھا تو فاریہ سے ضد کر کے شادی کیوں کی؟ ہمیں تو یقین ہے اس لڑکی نے ہمارے معصوم پوتے کو ورگلایا ہے، ورنہ بھلا وہ ایسا کیوں کرتا؟ وہ ہاتھ ہلا ہلا کر بولے جا رہی تھی۔ اتنی دیر میں ملازمہ چائے لے آئی تھی۔ بی جان آپ کی سنتا ہے تو آپ اس سے بات کریں، حویلی بلوائیں، ورنہ ہماری عزت پورے گاؤں میں خراب ہوگی۔ لوگ کیا بولیں گے؟ شامر شاہ کے بیٹے یاور شاہ نے ایک بازاری لڑکی سے شادی کر لی۔ شامر شاہ چائے پیتے ہوئے بول رہے تھے، انہیں سوچ کر ہی وہ اٹھ رہے تھے۔ جہازی بھی بہت غصے میں ہے فاریہ کی ایسی حالت دیکھ کر، آخر کو باپ ہے۔ شامر شاہ کے آنے سے پہلے جازب شاہ بھی بی جان سے مل کر گئے تھے۔ ہم کریں گے بات، تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ بی جان نے پیٹ تھپکا کر تسلی دی تو کمرے سے نکلتے چلے گئے۔ انہیں اب تھوڑا اطمینان تھا، بی جان کے ذریعے ہی یاور شاہ کو سنبھالا جا سکتا تھا۔ وہ نورے کے اوپر جھکا تھا تو ایک دم ہی فون بج اٹھا۔ یاور شاہ نے اگنور کیا پر وہ فون دوبارہ بج اٹھا تو حاتم بخت نے فون کو گھورا جب سالم ہی جیسے اسے نگلنے کا۔ نورے نے بجتے ہوئے فون کی جانب اشارہ کیا تو وہ نورے کو چھوڑ کر اٹھا۔ نورے نے آزادی ملنے پر شکر کیا۔ موبائل پر بی جان کی کال دیکھ کر وہ سیدھا ہوا۔ سمجھ تو وہ پہلے ہی یہ تھا کہ یہ کال کرنے والی کون ہو سکتی ہے۔ یاور شاہ جہاں بھی ہو فوراً حویلی پہنچو، یہ تمہاری دادی کا حکم ہے۔ کال اٹھاتے ساتھ ہی بی جان کے دبے دبے غصے والی آواز یاور شاہ کے کان سے ٹکرائی تھی۔ دادی جان میں ابھی نہیں آ سکتا، نورے کو اکیلا نہیں کر سکتا، وہ نورے کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ نورے اٹھ کر بیٹھی تھی۔ تم ہماری پوتی کے ساتھ ایسا سلوک کیسے کر سکتے ہو؟ تم اس کے ساتھ نا انصافی کیسے کر سکتے ہو یاور شاہ؟ فاریہ بچی یہاں بے ہوش پڑی ہے اور تم طوائف کے چکر میں پڑے ہو۔ بی جان اب بیگی بیگی آواز میں بول رہی تھی، نیلی آنکھوں میں حیرت ابری۔ یاور سے نفرت کی دعوے دار اس کے لیے بے ہوش پڑی تھی۔ دادی تو اس کے لیے ڈاکٹر کو بلائیے، آپ مجھے ایسے بلا رہی ہیں جیسے میں اس کا علاج کروں گا۔ نورے کے کان اب کھڑے ہو گئے تھے۔ یاور شاہ نے دل میں کہا تھا علاج تو وہ ہی آ کر کرے گا، عقل ٹھکانے لگائے گا۔ نیلی آنکھوں میں بے نیازی تھی۔ تمہیں ہماری قسم ہے یاور، اگر تم آج کے آج نہ آئے تو تم ہمارا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ جب یاور سیدھے سے نہیں مانا تو بی جان نے بلیک میل کیا۔ نورے اب اپنے لمبے بال سوار رہی تھی۔ بی جان روئے تو مت، اپنی پیاری پوتی سے کہہ دے کیا تیار رہے، جو کام آدھا ادھورا تھا وہ مکمل کروں گا آ کر۔ وہ آخرکار مان ہی گیا تھا۔ بی جان دل سے مسکرائی تھی۔ فون کال بند کر کے وہ نورے کی طرف بڑھا تھا۔ نورے مجھے ابھی اسی وقت حویلی جانا ہوگا، تم پریشان مت ہونا، میں جلدی واپس آؤں گا۔ دادی نہ بلاتی تو میں یہاں سے جاتا نہیں، وہ نورے کو کمر سے لگائے ہوئے بولا تھا۔ وہ ناراض سی لگ رہی تھی۔ آپ مت جائیں نا، وہ کچھ کہہ ہی رہی تھی کہ یاور نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی اور وہ یکدم ہی چپ ہو گئی تھی۔ میں نے تمہارے لیے خاص ملازمہ کا انتظام کر دیا ہے، تم بس اپنا خیال رکھو۔ اس کے ماتھے کو چومتے ہوئے نکلتا چلا گیا۔ وہ جلد فارم ہاؤس سے نکلا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ پیلس پہنچ گیا تھا۔ بی جان سے ملنے کے بعد وہ کمرے میں آیا پر فاریہ کہیں نہیں تھی۔ پوری رات انتظار کرتے کرتے وہ سو گیا۔ جب صبح آنکھ کھلی تو اس نے ملازمہ سے کہہ کر فاریہ کو بلوایا۔ وہ انتظار کر رہا تھا۔ وہ کل سے یاور سے چھپتی پھر رہے تھے۔ وہ یاور شاہ کے کمزور لمحوں کی ضرورت نہیں بننا چاہتی تھی، اس لیے وہ سوئی بھی بیجان کے روم میں تھی۔ پر فاریہ کچن میں کھڑی ناشتہ کر رہی تھی تو ملازمہ نے اسے آ کر خبر دی کہ یاور شاہ سے بلا رہے ہیں۔ وہ پریشان ہو گئی تھی، جانا ضروری تھا، ورنہ اس کا کیا پتا کہ خود ہی اٹھا کر لے جائے۔ وہ آدھے گھنٹے تو یہی سوچتی رہی کہ کمرے میں جائے کہ نہیں، پر ہمت کر کے وہ کمرے میں آئی تو دیکھا کمرے میں تو کوئی نہیں تھا، پر نظریں بیڈ پر لیٹے یاور پر پڑی جو آڑی ترچھی تکیے رکھے سو رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتی اس کے سامنے آ گئی۔ بے دھیانی میں اس نے یاور کے بالوں کو ماتھے سے ہٹانا چاہا تو ماتھا تپ رہا تھا۔
वो उसका एहसास करती तकिया ठीक करने लगी कि झट से यावर शाह ने आंखें खोली थी। मारना चाहती हो मुझे, हाँ? बोलो, क्या करना चाह रही थी तुम? खुद पर फारिया को यूं झुके देखकर वो घबराया। नीली आंखों में बखार की हदत में सुर्खी बढ़ दी थी। मैं वो बस आपका तकिया ठीक कर रही थी। आपको बुखार था ना, बस इसीलिए। फारिया ने सुर्ख लबों के किनारों को दांतों तले दबाए मुश्किल से बात मुकम्मल की, वरना जिन नजरों से वो देख रहा था, फारिया शर्म से पानी पानी हो रही थी। तो इतनी दूर दूर क्यों? करीब से तीमारदारी करो, ताकि मुझे भी महसूस हो कि मेरी एक अदद बीवी है। वो उसे खुद पर झुका था, उसकी सांसों को अपनी सांसों में बसाए सरूरियत से बोला था। मुझे बड़ी माँ बुला रही है, जाने दे। वो शर्म से दोहरी होती बोली थी। उसे यावर से बचने का यही एक हल नजर आया था। पहले मुझे हैंडल कर लो, फिर किसी को देखना। उसकी बोलती अपने तरीके से बंद करता वो जी जान से लरजा गया था उसे। फारिया की सांसें बंद होने की दर पर थी। वो तो मजबूत आसाब का मालिक था। कैसे इन लम्हात में महफ होते मदहोश हुआ। दूर हटे मेरे पास से। सब कुछ याद आते फारिया ने यावर को खुद से दूर धकेला। क्या चाहती हो तुम? फारिया का बाजू पकड़े पूछ रहा था। आपसे रिहाई चाहती, मुझे तलाक दे। वो भी यावर की आंखों में अपनी हेजल आंखें गाड़ते हुए बोली थी। यावर ने उसके जबड़े को जोर से पकड़ लिया था और वो दर्द से रो दी थी। नाम भी लिया ना तलाक का, तो तुम्हें जान से मार दूंगा, पर मेरे नाम के साथ ही मरोगी तुम, ये बात याद रखना। फारिया यावर शाह। वो गुस्से में फनका रहा था। फारिया का जबड़ा अभी भी उसकी कैद में था। बार बार कहूंगी मुझे तलाक चाहिए। आपकी ये कैद मुझे मंजूर नहीं। एक दिन की दुल्हन को आप उस लड़की के लिए छोड़ गए थे ना। आप अपनी मनचाही बीवी के साथ रह सकते हैं, मुझे छोड़ दे। वो इतनी बहादुर बन रही थी, पर अंदर से जी जान से लड़ रही थी। पर उस शख्स के साथ एक पल भी नहीं रहना चाहती थी। यावर कब से उस लड़की के अल्फाज बर्दाश्त कर रहा था और हाथ की मुट्ठियां उससे बीच रही थी। तलाक चाहिए तुम्हें, तो ऐसी कैद दूंगा कि फिर तुम्हें कभी ये लफ्ज तुम नहीं बोलोगी। यावर शाह का कहर तुम पर बरसेगा। अब वो उसे कलाई से पकड़े बेड पर धक्का दिया था। फारिया इस अचानक अवतार पर संभल भी ना पाई कि यावर उसकी तरफ बढ़ रहा था। कहाँ जाओगे मुझसे बचकर? फारिया डार्लिंग, आज तो एक बद किरदार मर्द की बाहों में ही बना लोगे ना। अब वो यहाँ आने पर पछता रही थी। उसे यावर से खौफ आने लगा था। मुझे जाने दे, मैं अब ऐसा नहीं बोलूंगी। वो हाथ जोड़े लड़खड़ाते लहजे में बोल रही थी। हेजल आंखें भीगने लगी थी। उसने जोर से आंखें मींची थी। यावर शाह की आंखें बुखार की शिद्दत से लाल हो गई थी। उस वक्त बिना सोचे समझे उस मासूम की तरफ पड़ा था। बहुत चलती है ना तुम्हारी ये जुबान, आज के बाद नहीं चलेगी। यावर कहते हुए उसे अपने हिजार में कैद कर चुका था और वो हाथ पैर चलाकर उसे दूर कर रही थी। पर आज यावर को किसी चीज की फिक्र नहीं थी। पर फारिया की सारी बातें, सारी मिन्नतें जाया हो गई थी। यावर उसे मुकम्मल तौर पर अपना बना गया था। उसने मोहब्बत में शराकत के बावजूद उससे पार लिया था। उसकी आवाज अपने लब से बंद कर गया था। वह हातिम वक्त की कैद से आजाद नहीं हो सकी थी। वो घुटनों में सर्दियाँ रो रही थी। जब सोते हुए यावर शाह की आंख खुली, वो अपनी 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 मनमानियां करके सो गया था। पर फारिया की तो सांस ही रुक गई थी। वो हिचकियों से रो रही थी। जब यावर उठकर बैठा, यावर को सब याद आ गया। वो शर्मिंदा सा उठकर फारिया के पास आया तो डर कर पीछे हुई। मुलाजमा भी उन्हें बुलाने आई हुई थी, पर यावर ने मुलाजमा को कह दिया था कि आज उन दोनों को कोई डिस्टर्ब ना करे। वो जी साईं कहती हुई निकल गई। अब ये रोना धोना बंद करो, उठो, फ्रेश हो। और इसे अपने बालों के हल्के में लेते वो कह रहा था। फारिया चुप हो गई और बेदर्दी से आंसू साफ किए थे। मेरे कपड़े निकाल दो, एक काम से जाना है। यावर ने हुक्म दिया तो वो खामोशी से उसके लिए सफेद रंग का शलवार कमीज निकाल कर बेड पर रख गई थी। वो जो सोच रहा था, वो चीखेगी, गुस्सा करेगी, चिल्लाएगी, पर वो बिल्कुल चुप थी। वो भी बिना कोई बात कहे वॉशरूम में बंद हो गई थी। पीछे सर यावर सर झटक कर रह गया। यावर रूम से जा चुका था। उसके जाने के बाद फारिया रूम से बाहर निकली। उसका चेहरा शदीद गरियाजारी के बायस सुर्ख पड़ रहा था। गुलाबी लबों पर मौजूद जख्म उसकी रूह तक को छलनी कर गया था। रात भर उसकी सरगोशियों को याद करते उसका नाजुक सा वजूद अभी भी कपकपा रहा था। वो आईने के सामने खड़ी होती अपना अक्स देख रही। रेड वेलवेट का सूट, गोल्डन दुपट्टा, चेहरे पर ओढ़े सोगवार हुस्न लिए वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। कैसा लग रहा है? फारिया यावर शाह
खुद को यूं बर्बाद होता देखकर तुम्हारे वजूद पर इस सितमगर की छाप ने तुम्हें काफी दिलकश बना दिया। आईने में नजर आता उसका अक्स उसे अब मजाक उड़ाता हुआ महसूस हो रहा था। जिंदगी ऐसे यूं चंद दिनों में तबाह बर्बाद कर देगी, कोई उसे देख कर नहीं कह सकता था कि फारिया जाजिब शाह जो एक ही रात में अपना सब कुछ लुटा बैठी थी, वो शख्स जिसे वो देखने की भी रवादार नहीं थी, वही जालिम शख्स उसके जिस्मो जान का मालिक बन बैठा था। फारिया का दिल किया कि दहाड़े मार मार कर रोए और बताए दुनिया को कि उसने बेटी होने की कितनी बड़ी कीमत चुकाई है। फारिया का जब्त साथ छोड़ रहा था। घुटन महसूस करती वो पूरा कमरा तहस नहस कर गई। दिल में उठता तूफान फिर भी थमने का नाम नहीं ले रहा था। यावर शाह ने उसकी खुददारी को ही नोच डाला था। ऐसा वार किया था कि फारिया दोबारा से बचपन वाली फारिया बन गई थी, जो हमेशा से सब कुछ चुपचाप सहती आई थी। वो रोते रोते वहीं बैठती चली गई। उसने ऐसा कब चाहा था? फारिया ने अपने बाल मुट्ठियों में दबोच लिए। ये जख्म कम था कि उस पर एक तवाइफ को फोकियत दे रहा था, जो अब उसके वजूद पर भी काबिज हो गया था। तुम्हें जिद थी यावशा, तुम्हें अपनी अना प्यारी थी, तुमने मुझे बर्बाद करना था, कर लिया, मगर अब मुझे हर सूरत तुमसे आज़ादी चाहिए। फारिया सुर्ख आंखों से दीवार पर लगी उसकी उस लार्ज तस्वीर को देखते हुए बोली। लबों पर खामोशी का कफल था। उसने अपने आंसू साफ किए और मुलाजमा को बुलाकर रूम साफ करवाया। यावर शाह सुबह से ही जमीनों के मसले में ऐसा उलझा था कि किसी बात का होश नहीं रहा था। वो शाम ढलते पैलेस में दाखिल हुआ था। पूरे लाउंज में सन्नाटा था, शायद सभी अपने कमरों में जा चुके थे। यावर शाह भी गहरा सांस भर के कदम अपने कमरे की तरफ बढ़ा गया। रूम की जानिब कदम बढ़ाते उसका एक एक कदम मन का भारी हो रहा था। जो वो करके गया था जानता था कि फारिया को बहुत तकलीफ दे चुका है, पर वो हर बार वो लड़की से धुतकार कर उसकी अना पर वार करती थी और वो ठहरा जिद्दी कैसे माफ कर जाता। यावर शाह की जिंदगी का एक असूल था, कत्ल करने वाले को भले माफ कर दिया जाए, पर अना पर वार करने वाले का कत्ल जरूर किया जाए। इसी असूल पर उसने अपनी सारी जिंदगी गुजारी थी। यावर शाह ने कमरे में कदम रखा तो पूरा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। उसने तशवीश से इधर उधर हाथ मारते लाइट ऑन की थी। यावर ने एक नजर पूरे कमरे में दोहराई तो उसे फारिया बेड पर सुकड़ी सिमटी लेटी हुई दिखाई दी। उसकी आंखें बंद थी, मगर यावर शाह जान गया था कि वो सिर्फ उसे दिखावे के लिए सोती बन गई है। यावर शाह काउच पर फेंकते हुए उसकी तरफ पड़ा था। चेहरे पर अब भी मौजूद ताजा आंसुओं के निशान थे। यावर का दिल डर सा गया। एकदम से दिल ने मलामत की कि उसने उस नाजुक सी जान पर एक ही रात में अपनी अना वार कर दी थी। यावर शाह को उसकी बंद आंखें देखकर शरारत सूझी थी। वो अपनी नीली चमकती आंखों में बेखुदी लिए उसके चेहरे पर झुका, आंखों में अपने सुलगते लबों का लम्स छोड़ने लगा। अंदाज में मसीहाई थी। उसकी भीगी पलकों की नमी यावर शाह ने अपने लबों में जज्ब की थी, मानो उसका दर्द अपने होंठों से चुन रहा हो। यावर के लब सरकते उसकी गालों पर अपना लम्स बिखेर रहे थे। उसके अंदाज में नरमी थी। उसके बाद भी फारिया सख्ती से आंखें बंद किए पड़ी रही। उसे मुसलसल करीब आते देखकर झट से उसे दूर करके, पीछे हो, कल आप अपनी मनमानी कर चुके हैं, इसलिए तो किया था निकाह मुझसे, हो गई आपकी जिद पूरी, अब छोड़ दे खुदारा मुझे। फारिया जब्त करके चिल्लाई थी। ये शख्स इतना सब कुछ करके भी नॉर्मल कैसे था? छोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और क्या कल का रोना रो रही हो? अपना हक लिया है तुमसे, कोई नकबजनी नहीं की। यावर उसकी पेशानी को फिर से अपने लबों के लम्स से सुलगाते हुए बोला था। फारिया उसकी हरकत पर मुंह मोड़ गई। फारिया यावर शाह, तुम्हारे पूर पूर पर मेरा लम्स मौजूद है, कहाँ तक मिटाओगे? यावर इसकी ठोड़ी पर लप रखते हुए बोला। अंदाज में जुनून था। यावर शाह शरारतन गोया हुआ। उस नादान लड़की के साथ साथ भी उसे बहका गया था। वो तफाइफ थी। आज तो मर्द एक औरत पर इत्फाकिया करते हैं, मगर आपने क्या किया? हम दोनों को खिलौना बना दिया। फारिया शदीद दुख से बोली थी। वो अजियत में थी, पर थी तो एक औरत। कैसे किसी दूसरी औरत का दर्द ना समझ पाती? मोहब्बत सोता और खसारे का नाम नहीं है फारिया यावशा, और वो तवाइफ में उसका नाम नूरे यावशा है। कीमती है वो मेरे लिए, तुम उसके बराबर नहीं आ सकती। वो मुझे देखकर जीती, और तुम किस दर्द की बात कर रही हो? वो सिर्फ मेरी है, तो उससे जुड़ा दर्द भी मेरा है। तुम अपनी फिक्र करो। यावर उसकी बात सुनकर सर तेजे में बोला। फारिया का यूं नूरे के बारे में बोलना उसे जरा पसंद नहीं आया था। हाँ, वो मोहब्बत नहीं करता था किसी से, उसके लिए नहीं बनी थी वो, पर नूरे उसके लिए अनमोल थी। इस बात से वो इनकारी नहीं था।
फारिया को अब तक खुद भी नहीं समझ पा रहा था। यावर फारिया को पल में छोड़ता दूर हुआ था। उसकी जिंदगी में आने वाला पहला मर्द यावर शाह, पर आज उसने भी फारिया शाह को हमेशा की तरह स्याह बख्त बना दिया था। वो यूं ही सर्द पड़ती रंगत के साथ बेड पर पड़ी थी। यावर शाह ने पल में उसे औकात याद दिलाती थी। वो अनचाही थी, वही रहने वाली थी। न जाने कितने आंसू टूट कर अपनी बेवकती पर उसकी आंखों से टूट कर गिरे थे। यावर शाह अपनी नाइट सूट लेता चेंज करने चला गया। अगली सुबह शाह गिराने वालों के लिए बहुत से नए बाब खुलने वाले थे। फारिया सारी रात नहीं सो पाई थी। रात यावर काफी देर कॉल पर नूरे से उसके सामने ही बातें करता रहा था। फारिया ने वो रात अंगारों पर बरसर की थी। वो यावर से मोहब्बत नहीं करती थी, ये सच था, मगर जियत इस बात की थी उसका शौहर उसके पहलू में होते भी दूसरी औरत उस पर तरजीह दे रहा था। न जाने रात से अब तक वो कितनी मौत मरती रही थी। सुबह जब वो उठी तो यावर की जगह खाली थी। वो सवेरे ही अपनी पसंदीदा मनचाही के पास जा चुका था। फारियान ने भी दिल में अहद किया कि वो यावर शाह के इस जंगल से आज़ादी पाकर रहेगी। वो रेडी होकर नीचे आई तो सबको नाश्ता करते पाया। फारिया ने गहरा सांस भरते सलाम किया था। किसी ने भी उससे कुछ पूछना मुनासिब ही नहीं समझा था। उसकी सूजी आंखें देखकर सब एक दूसरे से नजरें चुरा रहे थे। बीजान खुद आबदीदा थी। उन्हें पहली बार इस उम्र में आकर पोती के गम का एहसास हुआ था। बचपन से ही उनके साथ नाइंसाफी होती आई थी। वो तब भी चुप थी, और आज भी पोते के करतूत ने उन्हें फारिया से नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा था। शामिर बड़ा बेटा तो हाथों से नफल निकल ही चुका है। कम से कम छोटी बहू पर ही तरस खा लो। खामोशी में बीजान की संजीदा आवाज उठी। फारिया उस सबसे बेनियाज प्लेट में चम्मच हिला रही थी। उसका दिमाग कहीं उलझा हुआ था। जी बीजान, मैं पता करता हूँ सफदर से कि वो कहाँ मसरूफ है। नरमी से वो बोले थे। बेटे ने कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा था। उसकी जिद न जाने कितनी जिंदगियां तबाह करनी थी। फारिया यावर का जिक्र सुनती खुद पर काबू नहीं रख पाई। परेशान मत हो बीजान, वो मेरी तरह किसी फारिया को तख्ताए मिशन नहीं बनाएगा। अब आपका खून इतना भी जहरीला नहीं हो सकता। फारिया की बात सुनकर जहां बीजान जर्द पड़ी थी, वही सब आंखें फाड़े फारिया को दिख रहे थे। निकाह के बाद उसकी जुबान अब खुली थी, मगर जब वो बोली तो सबकी जुबानों पर ताले डाल गई थी। उसका बागी अंदाज सबको ठटका गया। सुर्ख मुतौन्नम आंखें मुसलसल रोने की गवाही दे रही थी। फारिया बच्चे, खामोश हो जाओ, इन सब बातों का वक्त नहीं है, अपने कमरे में जाओ। निसा बेगम सबको खामोश देखकर खुद ही बोल उठी थी, पर दूसरी जानिब भी फारिया थी। क्यों ना बोले मामा, क्यों? बचपन से अब तक आप सब लोग यही तो करते आए हैं मेरे साथ। कभी हमें प्यार से नहीं देखा। किसी यावर ने चाहा तो उसे शहर भेज दिया, यावर ने चाहा तो उसे कार ले दी, यावर ने चाहा तो महंगी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया गया, यावर ने चाहा हर चीज पूरी गई। यावर ने कहा पैलेस छोड़ना है, सबने माफ किया। फारिया से निकाह करना है, सबने कहा ठीक है। अब सबने फारिया शाह को जिंदा दरगोर किया। उस दोहरी शख्सियत के मालिक के साथ बांध कर मुझे अफसोस है कि शाह खानदान को खुदा ने बेटियों से नवाजा। इससे अच्छा था अब बाँच रहती मम्मा, हम आते ही ना दुनिया में। वो बोलते हुए रो पड़ी थी। रोते रोते वो घुटनों के बल गिरती चली गई। पूरे लाउंज में मौत जैसा सुनाटा था। फारिया की सिसकियां गूंज रही थी। निसा बेगम बेटी को तरपता देखकर उसे सीने से लगाए आगे को बढ़ी थी, मगर फारिया अपने आंसू साफ करती उन्हें वही रोक गई थी। बीजान खुद मुंह पर दुपट्टा रखे रोई जा रही थी। हर आंख उसके लहूलुहान दिल पर अश्क थी। फिर फारिया जाजिब शाह की तरफ मुड़ी थी, जो सर झुकाए शर्मिंदा से खड़े थे। और बाबा, आपकी बहुत चाह थी, आपकी बेटियों की हाँ दुख देख ले, तो शाह खानदान वारिस ने आप ही की बेटी को बर्बाद कर दिया। वो आपकी बेटी पर एक तवाइफ को फोकियत देता है, बिल्कुल आपकी तरह, जिसे आपने अपनी बेटियों पर बेटों को दी थी। फारिया यावर शाह बनकर भी मुझे जो नासूर पैलेस ने दिया है, वो मैं कभी नहीं भूलूंगी। खुद पर हर जुल्म के लिए मैं माफ करती हूँ। फारिया कहती हुई वहां से निकलती चली गई। जाजिब शाह पत्थर के हो गए थे। इतने सालों से वो अपने अंदर इतना कुछ दबाए बैठी थी। उसके अंदाज में छुपी महरूमी ने जाजिब शाह को फारिया के सामने सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा था। जाजिब शाह आंखों में नमी छुपाए रोती हुई बीवी को अपने सीने में भींच गए। इतने सालों बाद उनके हिसार में आकर वो जब्त खो गई। ऐसे बिखर कर रोई कि अपने साथ साथ सबको रुला गई।
معاشرے کی تلخ حقیقت: جن گھروں میں بیٹیوں سے زیادہ بیٹوں کو فوقیت دی جاتی ہے، ان گھروں میں آئے دن بیٹی کی ہر آنسو کا مکافات ہوتا ہے جو وہ ان تنہا راتوں میں بہاتی ہے، جہاں اس کی اور اس کے خدا کے علاوہ اس کی تکلیف کا کوئی تیسرا گواہ نہیں ہوتا۔ جب بیٹیوں پر غرور بڑھ جائے تو خدا بیٹیوں کے ذریعے خاندان کا معیار بلند کر دیتا ہے۔ بعد میں شرمندہ ہونے سے بہتر ہے اپنے گھرائی رحمت کی ناقدری نہ کی جائے، کیونکہ قبل اکثر کیچڑ میں ہی کھلتا ہے۔ فاریہ روم میں آتے ہی دروازہ لاک کر کے گھٹنوں کے گرد بازو باندھتی پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ سارے زخم پھر سے تازہ ہوئے تھے۔ بیٹی کے امتحانات کبھی ختم نہیں ہوتے، اس کے پیدا ہوتے سے لے کر اس کے مرنے تک امتحان کبھی ختم نہیں ہوتے۔ ہر روز ایک نئے امتحان سے گزرتی ہے اور خود کو مضبوط کرتی ہے، پر بی جان نے اسے ساری زندگی کے لیے یاور شاہ سے جوڑ کر اسے دوہری اذیت کا شکار کر دیا تھا۔ کوئی اسے نہیں سمجھ سکتا تھا وہ کن حالات کا سامنا کر رہی تھی۔ رات کی گئی یاور شاہ کی باتوں نے اسے اچھی طرح سے اپنی حیثیت باہر کرا دی تھی۔ وہ یاور شاہ کی زندگی میں سوائے وقت گزاری کے سامان کے علاوہ کچھ نہیں تھی۔ وہ تاریخ کی پہلی ایسی دلہن تھی جس کا شوہر اس کے پہلو میں ہوتے ہوئے بھی ایک طوائف سے دل لگا تھا۔ اس کے عقل نے اسے کھلواڑ کیا تھا، اس کے نصیب کے ساتھ محبت کے نام پر اسے سولی چڑھا دیا گیا تھا۔ یاور شاہ کے نکاح میں آنے کے بعد فاریہ میں یہ احساس ہوا تھا کہ کبھی کبھی آسائشات کا ڈھیر بھی دل کو دوبارہ سے زندہ نہیں کر سکتا، چاہے جہاں خواہشات کی کبٹ پر سہرے سجائے جاتے ہیں۔ فاریہ یاور شاہ نے بھی اپنی خواہشات پر کب کی فاتحہ پڑھ لی تھی۔ اس کے دل میں کسی کے لیے کوئی جذبات موجود نہیں تھے، وہ ہر چیز سے بے حس ہونا چاہتی تھی اور ہو رہی تھی۔ فاریہ یاور شاہ کے نصیبوں کو بھی رات کی طرح سیاہ کر دیا تھا۔ وہ لب تہتوں تلے دبائے اپنی سسکیاں روک رہی تھی۔ یاور کو گئے 3 ہفتے گزر چکے تھے مگر وہ پیلس نہ لوٹا۔ فاریہ کے دن اور رات اذیت کا شکار تھے۔ اب بھی وہ اس بے مہر کو یاد کرتی، دن گننے لگی تھی۔ ابھی وہ کمرے میں بیٹھی سوچوں کے گرداب میں تھی جب نیچے سے شور کی آواز آئی۔ فاریہ گھبرا کر نیچے کی جانب آ گئی، جہاں دروازے پر یاور کسی لڑکی کا ہاتھ تھامے بڑے کروفر سے کھڑا تھا اور شامر شاہ یاور پر بری طرح دہاڑ رہے تھے۔ فاریہ خالی خالی نظروں سے یاور کو اور اس لڑکی کو دیکھ رہی تھی جس نے پورے حق سے یاور کا بازو تھاما ہوا تھا۔ فاریہ کی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ کر اس کی جلنے لگی تھی۔ کیا اس سے زیادہ بھی کوئی کسی کو اذیت دے سکتا تھا؟ اس کے دل میں بے ساختہ یہ خیال آتا، یعنی یاور شاہ صبح سویرے اٹھ کر اپنی من چاہی بیوی کو لینے گیا تھا۔ یاور نے بس ایک نظر اٹھا کر فاریہ کو دیکھا جس کی جل تھل ہوتی آنکھیں بے یقینی تھی۔ وہ بس دم سادے ایک ٹک اسے دیکھے جا رہی تھی جیسے پہلی بار دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر یاور کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ فاریہ شاہ کا اپنی انا میں بہت بڑا نقصان کر چکا ہے۔ اس کا ٹوٹا بکھرا وجود، کملایا چہرہ پل بھر کو یاور کا دل دہلا گیا۔ فاریہ چلتے ہوئے عین یاور اور نورے کے سامنے آ کر رکی۔ مبارک ہو یاور شاہ اور نورے یاور شاہ، حویلی میں دل سے خوش آمدید ہے۔ یاور شاہ، نورے میری طرف سے وقت ثابت نہیں ہوگی، میری دعا ہے یاور تمہاری پہلی اولاد بیٹی ہو، اور جب جب تم اسے دیکھو تمہارے دل میں کچھ کھونے کا احساس ہمیشہ زندہ رہے۔ وہ کہہ کر رکی نہیں تھی، الٹے قدم پیچھے کی طرف جانے لگی۔ یاور کا دل کیا کہ آگے بڑھ کر اسے خود میں سمیٹ لے، اسے التجا کرے کہ اپنی بددعا واپس لے لے، مجھے نہیں چاہیے بیٹی، مگر وہ ایسا نہ کر سکا۔ اس سے پہلے کہ یاور یا نورے آگے بڑھتے، درام کی آواز پر سب کی نظریں بے ساختہ پیچھے اٹھی، جہاں فاریہ ہوش کھو کر گر پڑی تھی۔ فاریہ! یاور نورے سے اپنا بازو چھڑاتا لپک کر اس کی طرف آیا جو بے سد سی یوں ہی پڑی تھی۔ سب ہی اچانک فاریہ کی طبیعت خرابی پر پریشان کا شکار تھے۔ یاور فوراً اسے بازو میں بڑھتے باہر کی طرف بھاگا۔ جاذب شاہ بھی فوراً اس کے پیچھے لپ گئے۔ یاور نے اسے گاڑی کی بیک سیٹ پر لٹاتے سر اپنی گود میں رکھا۔ جاذب شاہ نے اسے فاریہ کے لیے پریشان دیکھ کر جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی تھی۔ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ فاریہ کے اس قدر ریاکشن کا یاور شاہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ خود کو شوٹ کرے۔ وہ جذبات میں آ کر فاریہ کی زندگی کو خطرے میں ڈال گیا تھا۔ آئی سویر، اگر تم نے کوئی غلط حرکت کی یا جان بوجھ کر کوئی تکلیف خود کو پہنچائی تو اس بار تمہیں یاور شاہ اپنا ڈیول روپ خود دکھائے گا۔ یاور شاہ اس کی مدم چلتی نفس کو ٹٹولتے اس کی کان میں سرگوشی کر رہا تھا۔ نیلی آنکھوں میں خوف تھا
जाजिब शाह और यावर शाह से लिए हॉस्पिटल आए। डॉक्टर ने हवेली वालों को पहचान कर फौरन फारिया फारिया का ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। यावर बेचैनी से रूम के बाहर चक्कर लगा रहा था। उसका रूम रूम फारिया के ठीक होने की दुआ मांग रहा था। वो बेहिस नहीं था, वक्त ने उसे खुद सर बना दिया था। जाजिब शाह ने उसके कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी थी और हैरानी से उनकी तरफ वो देख रहा था। इतना सब होने के बाद उनका रवैया नहीं बदला था। घबराओ मत, फारिया जाजिब शाह कमजोर है। फारिया यावर शाह मौत से लड़कर तुम तक लौट आएगी, तो तसल्ली अमेज लहजे में बोले थे। यावर ने महज सर हिलाया। तभी डॉक्टर बाहर आई। यावर बेकरारी से आगे बढ़ा था। डॉक्टर, कैसी है मेरी वाइफ? वो ठीक तो है ना? अचानक बेहोश हो गई थी। बताया मुझे, कोई सीरियस मसला तो नहीं है ना? और एक ही सांस में वो न जाने कितने सवाल कर गया था। डॉक्टर मुस्कुराने लगी। रिलैक्स मिस्टर, आपकी वाइफ बिल्कुल ठीक है, बस थोड़ी सी वीकनेस है। उन्होंने स्ट्रेस लिया है। ऐसी कंडीशन में स्ट्रेस नहीं लेते। डॉक्टर तहम्मुल से समझाते हुए बोली। यावर अपनी नासमझी से डॉक्टर को देख रहा था। ऐसी हालत में क्या मतलब डॉक्टर? साफ साफ बताए, वो जिन जलाकर बोला था। मिस्टर शाह, योर वाइफ इज एक्सपेक्टिंग। डॉक्टर ने मुस्कुराकर उन्हें खुशखबरी दी। यावर को लगा उसे सुनने में गलती हुई है। डॉक्टर, एक बार फिर से बताएं, क्या कहा आपने? मेरी वाइफ? मैं लड़खड़ाई हुई आवाज में वो बोल रहा था। जी मिस्टर, आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है, बस उन्हें केयर की जरूरत है। डॉक्टर उन्हें अच्छे से फारिया की हालत से आगाह कर गया था। जाजिब शाह ने चट से शॉर्ट खड़े यावर को गले लगाकर मुबारकबाद दी। यावर के लोगों पर दिलकश मुस्कुराहट बिखरी थी। यह अनोखा एहसास दिल को मुबा लेने वाला था। वो बाप बनने वाला था। ये खुशखबरी यावर के लिए बहुत बड़ी थी। वो चचा साई, मैं बाबा बनने वाला हूँ? वो अब भी बेयकीन था। जाजिब शाह से पूछ रहा था। जाजिब ने खुशी से सर हिलाया और एक बार फिर वो उनके सीने से लगा था। यावर उनसे अलग होता रूम की तरफ बढ़ा, जहां फारिया आंखें खोले छत को घूर रही थी। फारिया, थैंक्स मेरी जान। तुम्हें पता है, मैं बाबा बनने वाला और तुम मामा। हमारा बच्चा आने वाला है। फारिया, मैं बेहद खुश हूँ। यावर उसके पास बैठते हुए मुसर्रत बड़े अंदाज में बोला था। फारिया ने अब भी एक बार उसकी तरफ देखना जरूरी नहीं समझा था। फारिया, क्या तुम खुश नहीं हो? यावर न जाने किस खदशे के तहत पूछ रहा था। खुश होने के लिए झूठी मुस्कुराहट होना लाजिम नहीं यावर शाह। मुबारक हो आपको मेरी बर्बादी का एक और बाब लिखने के लिए। यावर का अंदाज इंतहाई सर्द था। यावर नीली आंखों में दुख लिए उसे देखता रहा। क्या थी वो लड़की? इतनी मजबूत चट्टान सी लगती थी। मेरी पहली औलाद ही, तुम्हें हर हाल में हिफाजत करनी होगी खुद की। मैं अब कोई भी कोताही माफ नहीं करूंगा तुम्हारी। यावर फिर से अपनी टून में बोला था। फारिया तंजिया मुस्कुराई थी। मेरी कोताही की तो ये सजा है कि मुझे आपने अपनी जिद बनाया। जिद होती तो छोड़ चुका होता। अहम हो मेरे लिए, ख्याल रखो अपना। यावर बोलते उसकी पेशानी पर बूसा देते। यावर के अंदाज में नरमी थी। वो बेखुद सा होकर उसकी खुशबू खुद में उतार रहा था। फारिया उसके लम्स पर खुद पे सिमटी थी। उसे इस वक्त यावर से ऐसी किसी हरकत की उम्मीद नहीं थी। मुझसे दूर जाने की तुम्हारी जद्दोजहद मेरी चाहतों में इजाफा करेगी, जो तुम किसी तौर बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो सब कुछ भूल कर सिर्फ मेरे बच्चे और अपना ख्याल रखो। वो इसकी पेशानी पर बोसा देते हुए बोला। कुछ ही देर में डॉक्टर से तमाम हदायत लेकर वो हवेली उसे ले आया था। सब वही बैठे बेचैनी से थे, शायद उन्हीं का इंतजार कर रहे थे। बीजान फारिया को यावर के हल्के में आता देखकर उसकी तरफ पड़ी थी। उनकी हालत गैर थी कि फारिया यावर के सामने भी बागीपन का मुजाहिरा ही ना करे। वो यावर के साथ नहीं रहना चाहती थी और अब बीजान ने भी फैसला किया था कि वो फारिया पर जबरदस्ती नहीं करेंगे। फारिया, मेरी बच्ची कैसी है तुम? क्या कहा डॉक्टर ने? बीजान उसे साथ लिए सोफे पर बैठती पूछ रही थी। सभी बेकरारी से फारिया के बोलने का इंतजार कर रहे थे। वो कुछ ना बोली थी। बीजान, मैं बाबा बनने वाला हूँ। फारिया कुछ कमजोरी की वजह से बेहोश हो गई थी, अब ठीक है, बस केयर की जरूरत है। यावर ने मुस्कुराते हुए उन्हें बताया था। सभी खुशी से कभी फारिया और कभी यावर को देख रहे थे। बीजा आगे बढ़ते फारिया की पेशानी चूमने लगी। शाहमीर शाह ने भी दुआ देने के लिए नोट उसके सर से मारे थे। सब बारी बारी फारिया से मिलकर उसे मुबारकबाद दे रहे थे, पर वो चुप थी। उसे किसी से कोई सुरकार नहीं था। इतने सालों बाद यावर हाउस में खुशियां आई थी। सबके चेहरे
सच्ची खुशी से जगमगा रहे थे। नूरे भी एक खूबसूरत एहसास के साथ आगे बढ़ी। बहुत होली से उसने फारिया की पेशानी पर बोसा दिया था। फारिया ने झटके से सर उठाकर उसे देखा, जिसकी आंखों में नमी थी, चेहरे पर मसरूर सी मुस्कुराहट थी। बहुत मुबारक हो शहजादी, खुदा दोनों की उम्र दराज करे और खूब खुशियों से नवाजे। नूरे ने बड़ी मोहब्बत से कहा था। फारिया बस उसे देखते रह गई। कितना जब्त था उस जरा सी लड़की की। यावर और सब देखते रह गए। नूरे ने उसे दुआ देते ऊपर कमरे कमरे की तरफ वो बढ़ गई थी, जहाँ कुछ देर पहले मुलाजमा उसे लेकर गई थी। यावर की तवज्जो अब उस पर गई थी। वो दोहरी कश्ती का मुसाफिर बन बैठा था। नूरे के जाने के बाद यावर भी उसके पीछे गया था। नूरे रूम में आते बेड पर बैठी थी। उसकी नजरें जमीन पर टिकी हुई थी। नूरे मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें तकलीफ से दो चार नहीं करना चाहता था, इसलिए यहाँ लाने पर रजामंद नहीं था। यावर उसके हाथ थामते हुए बोला था। वो नूरे को दुख देने के हक में नहीं था। नूरे मुस्कुराई थी, मगर उसकी मुस्कुराहट में छुपी अजियत ने नूरे ही वाकिफ थी। मोहब्बत की एक बेतबार शह है ये साईं। मुझे मोहब्बत में भी आपकी मोहब्बत से इश्क है। मैं फारिया का आपके साथ होना बुरा नहीं लगा मुझे। आपसे जुड़ी खुशबू से इश्क है मुझे। पर फारिया तो आपकी औलाद को जन्म देने वाली है। उनकी इज्जत का एक अलग ही मुकाम है मेरे दिल में। नूरे ने जज्ब के आलम में बोला था। यावर बस दम साधे उस दीवानी को देख रहा था। क्या कोई किसी से इस हद तक भी मोहब्बत कर सकता है कि उससे जुड़े हर रिश्ते से वो इश्क करे? क्यों चाहती हो मुझे इतना, जबकि मैं तुम्हें अपनी चाहत का मान भी नहीं दे पाया? तुम्हें मुझसे अजियत के सिवा मिला ही क्या है? यावर अब की बात संजीदा था। नूरे हर बार उसे अपने लफ्जों में छुपी शिद्दत से हल्कान कर देती थी कि वो कितने ही बार उससे अलग ही ना हो पाता। मोहब्बत का कौन सा शहर था जी ये जो यावर शाह पर फूंक रही थी? मीर साईं, मेरी बेजमीर मोहब्बत पर जिंदगी भर की अजीतें भी कुर्बान है। आपका होना मेरे लिए अहम है। मुझे मोहब्बत है। आपकी मोहब्बत से देखना, मैं फारिया का खूब ख्याल रखूंगी। और इस बार उसके लहजे में सच्ची खुशी की रमक मौजूद थी। यावर को लगा ये लड़की उसे पागल कर देगी। वो बिना कुछ कहे उसकी पेशानी पर लब रख गया। नूरे ने दिल में उठते दर्द को दबाते उस लम्स की तासीर रूह में उतरती महसूस की थी। दिन पड़ लगाकर उड़ रहे थे। फारिया का चौथा महीना चल रहा था। वो सबसे कटी कटी सी रहने लगी थी। इन दिनों बस नूरे ही थी जिसने हर तरह से उसका ख्याल रखा था। फारिया को भी उसकी बातें अच्छी लगती थी। वो दोनों अपना अच्छा खासा वक्त साथ गुजारती थी। अब भी वो दोनों साथ बैठी हुई थी। फारिया ब्लू खुले फ्रॉक ट्राउजर में मलबूस ममता का परनूर चेहरे के साथ बेहद खूबसूरत हो गई थी। वहीं नूरे भी स्किन शलवार सूट में सौगवार सी मुस्कान चेहरे पर सजाए उसकी बातों का जवाब दे रही थी। फारिया ने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला था। नूर का हर बार अपनी तरफ बढ़ता कदम वो नहीं झटक सकती थी, पर उससे कैसी खलिश रखती? उस बेचारी का क्या ही कसूर था? वो भी मजबूर थी, मोहब्बत क्या तो। तुम्हें यावर से मोहब्बत कब हुई नूरे? फारिया ने अचानक से उससे सवाल किया। नूरे उसके सवाल पर थम गई। उसने खुद को संभालते फारिया की तरफ देखा। साई ने मुझे हीराबाई से बचाया था, मेरी इज्जत महफूज की थी। तब से उनका रुतबा अहम तरीन है। वो धीमी आवाज में बोली थी। और क्या यावर भी तुमसे मोहब्बत करते हैं? एक और सवाल तेजी से आया था। नूरे का दिल उसकी बात पे धड़क उठा था। नूरे ने गहरा सांस भरा था। मोहब्बत में तलब हो चाहे जाने की, फिर वो खसारे का सौदा है। मैंने कभी उनसे पूछा ही नहीं कि मुझे किस दर्जे पर रखते हैं। बस मुझे अपने हिस्से की मोहब्बत मुकम्मल करनी है। मोहब्बत से ज्यादा बेतबार शय मौत है। मैं चाहती हूँ कि मैं रोती हुई दुनिया से ना जाऊं, बल्कि मुस्कुराऊं कि मैंने अपनी मोहब्बत देख ही ली, बल्कि जी भी ली है। नूरे के जवाब पर फारिया यकटक उसे देख रही थी। उसकी उदास बातें फारिया को दहला देती थी। नूरे यावर शाह की मोहब्बत में काफी आगे बढ़ चुकी थी, जहां से वापसी मौत थी। चले, आज बहुत बातें हो गई, मैं आपको रूम में छोड़ देती हूँ। नूरे उससे उठाते हाथों का सहारा देते बोली थी। फारिया भी अपने रूम में चली आई थी ताकि आराम कर सके। उसे आए कुछ देर हुई थी जब उसकी आंख लगी। कुछ देर ही हुई थी जब यावर की चीख उसके कान में पड़ी। फारिया झटके से उठी। दर्द की एक शदीद लहर उसके वजूद में उठी थी, मगर वो सब कुछ इग्नोर किए खुद को अच्छे से ढांपती बाहर निकली थी। फारिया ने गौर किया, आवाजें नूरे के रूम से आ रही थी। वो धड़कते दिल के साथ कदमों से तेजी लिए उसके कमरे की तरफ बढ़ी। फारिया ने कदम
کمرے میں رکھا اسے لگا کسی نے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی ہے۔ نورے بے جان سی یاور کے بازو میں تھی، اس کی ناک سے بہتی لہو کی لکیر گردن میں جذب ہو رہی تھی۔ نورے کا یہ حال دیکھ کر اس کا دل کٹا تھا۔ نورے نورے آنکھیں کھولو، کیا ہوا ہے تمہیں نورے؟ دیکھو مجھے پریشان مت کرو، میں سچ میں ڈانٹوں گا۔ یاور دیوانہ ہوتا اس کا چہرہ تھپتھپاتے چیخ رہا تھا۔ فاریہ منہ پر ہاتھ رکھ کے اپنی چیخوں کا گلا گھٹنے لگی۔ یاور اٹھو اسی وقت، نورے کو ہسپتال لے کر چلو، جلدی کرو۔ فاریہ ہوش میں آتی اس کا کندھا ہلاتے ہوئے بولی تھی۔ یاور بھی نورے کو بازو میں بھرتا نیچے بھاگا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اس کا دل کیوں گھبرا رہا تھا، مگر وہ رونا چاہتا تھا، دل کا درد بڑھ رہا تھا۔ یاور کے ساتھ فاریہ بھی آئی۔ پیلس والے کسی شادی میں مصروف تھے۔ وہ دونوں ہی اکیلے ہسپتال میں موجود تھے۔ ڈاکٹر نے نورے کو اسٹریچر پر لٹا کر آئی سی یو میں شفٹ کیا۔ فاریہ کا دل گھبرانے لگا تھا، اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ نورے کی ایسی حالت کا۔ کچھ دیر پہلے تو اس سے باتیں کر رہی تھی اور یوں اچانک ہی۔ فاریہ اس کی زندگی کے لیے دعا گو تھی۔ یاور دیوار سے ٹیک لگائے اس طرح بھی کیفیت میں تھا۔ تبھی ڈاکٹر باہر آئی تھی۔ یاور 4 قدموں کا فاصلہ 2 قدموں میں طے کرتا ان تک پہنچا۔ دیکھیے مسٹر، ان کی کنڈیشن سیریس ہے۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کینسر کے مریض کو یوں بے آسرا نہیں چھوڑتے۔ ان کے مائنڈ میں کلاٹ بن چکا ہے جس کا علاج ناممکن ہے، کیونکہ کینسر کی آخری سٹیج تھی۔ نورے میم کی ان کے پاس وقت کم ہے، آپ پلیز مل سکتے ہیں ان سے، اپنے پیشنٹ سے۔ یاور ڈاکٹر کی بات سن کر لڑکھڑا کر گرا تھا۔ نیلی آنکھیں لہو جھلکا رہی تھی۔ کینسر؟ نورے کو کب، کیسے؟ وہ کیسے نہیں جان سکا تھا؟ اس کی نورے اسے چھوڑ کر جا رہی تھی۔ وہ وعدے قسمیں سب بس اتنی ہی مہلت کے تھے۔ وہ نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ اس کے لیے بے یقینی والی کیفیت تھی۔ وہ اپنی نیلی آنکھوں میں دگا کرتے آنسو صاف کرتا، آئی سی یو روم کی طرف بڑھتا، جبکہ فاریہ کو لگ رہا تھا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گی۔ اتنے وقت سے اس خطرناک بیماری کے ساتھ اکیلے لڑ رہی تھی اور کسی کو خبر ہی تک نہ تھی۔ فاریہ بھی اپنے آنسو پوچھتی اس کے پیچھے آئی تھی۔ یاور نم آنکھیں لیے نورے کے قریب آیا تھا اور اس وقت مشینوں میں جھگڑی بامشکل سانس لے پا رہی تھی۔ اسے یہ راستہ نکالا تھا اپنی ہر اذیت سے نکلنے کا۔ تم میرے ساتھ یہ دھوکہ نہیں کر سکتے۔ تم نے کہا تھا کہ ساتھ دو گی، مجھے یوں نہیں مار سکتے۔ میں نہیں رہ سکتا نورے، مجھے یہ روک مت دو، میں مر جاؤں گا۔ میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، جیسا تم کہو گی ویسا کروں گا۔ ہم تو رہیں گے نا، میں تمہیں خوب پیار کروں گا، میری بات سنو گی نا تم؟ یاور بہتی آنکھوں سے بہکا ہوا بول رہا تھا۔ اس کا دل انہونی کے خیال سے دھڑک رہا تھا۔ اس ستمگر کی آواز سنے نورے نے بامشکل سانس لی، آنکھیں ذرا سے کھولی، جس میں یاور لمحے کی تاخیر کیے بنا سما گیا۔ نورے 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 یاور شاہ عشق کرتی ہے آپ کو، میرے لیے زندہ رہنا، دنیا کو بتانا۔ نورے طوائف نہیں بنی تھی، اسے یاور شاہ نے سانسیں دی تھی۔ مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے تھا، بس اپنی قبر کے کتبے پر آپ کے نام کے سوا زندگی اذیت ناک ہے سائیں۔ مجھے آپ سے عشق ہے، آپ سے جڑے لوگوں سے عشق ہے۔ فاریہ، مجھے معاف کر دینا، مجھے درد ہوا تھا سائیں۔ اس رات جب آپ نے مجھے طائف کہا تھا، میں نے سوچ لیا تھا کہ طوائف کے لیے کوئی گھر نہیں ہوتا، پر شکر ہے خدا نے قبر تو بنائی ہے، چاہے مجھے دفنا تو سکتے ہیں آپ۔ وہ ٹوٹتی سانسوں کے درمیان بولی تھی۔ یوں محسوس ہو رہا تھا کوئی دل کو چیر رہا تھا۔ فاریہ کی چیخیں روح میں گونج رہی تھی، اس کی باتیں کسی بھی زیرو کو تڑپا سکتی تھی۔ یاور اب بھی روتے ہوئے نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ نورے میری جان، مت کہو یہ سب، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، میں ہوں نا، سب ٹھیک کر دوں گا۔ یاور اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر بولا تھا، جس کی حالت لمحہ بلمحہ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ میر سائیں، میں سب کو معاف کرتی ہوں، مجھے عشق ہے آپ سے، دعا ہے کہ اب کوئی نورے دنیا میں ہی نہ آئے۔ لفظ پورے ہوئے تھے کہ نورے کی گردن یاور کی شاہ کے ہاتھوں میں ڈھلک گئی۔ اس کی کھلی آنکھیں یاور کے چہرے پر ٹکی تھی، لبوں پر ہمیشہ والی مسکراہٹ کے بجائے آسودہ سی مسکراہٹ تھی، جیسے تمام دکھوں سے اب سکون ملا ہو۔ فاریہ چیختے ہوئے اپنے بال نوچ رہی تھی۔ یاور اس کی ساکت پتلیوں کو دیکھ کر دہاڑے مار مار کر رویا تھا کہ پورا روم اس کی آوازوں سے گونج اٹھا تھا۔ درد حد سے زیادہ تھا، کچھ پا کر کھونا، کچھ کھو کر پانا ہے۔ جیون کا مطلب تو آنا اور جانا ہے، ایک پیار کا نغمہ ہے، موجوں کی روانی ہے، زندگی اور کچھ بھی نہیں۔
تیری میری کہانی ہے، ایک پیار کا نغمہ ہے، موجوں کی روانی ہے۔ نورے چلی گئی تھی، سب کو اداس کر کے۔ نورے کی کہانی مکمل ہوئی تھی۔ نورے نے اپنی محبت کو امر کر دیا تھا، یاور کو بتایا تھا کہ محبت سے عشق کی معراجوں کو کیسے پہنچایا جا سکتا ہے۔ محبتوں میں سارے خسارے لینے والے بھی دلوں کی دنیا میں آباد رہتے ہیں۔ اس رات یاور شاہ کا غرور پاش پاش ہوا تھا۔ وہ ایک عورت کے لیے رویا تھا، اور ایسا رویا تھا کہ شاہ پیلس کی در و دیوار اس کے سوگ میں شامل ہو گئے تھے۔ فاریہ نے بڑی مشکلوں سے اس کے ٹوٹے بکھرے وجود کو سنبھالا تھا۔ ہر رات وہ نورے کو خواب میں پاتا تھا۔ پورے 2 ماہ لگے تھے اس اذیت بری رات سے نکلنے کے لیے یاور شاہ کو۔ ایسے میں فاریہ اس کا سہارا بنی تھی۔ اس نے یاور کو ایک بچے کی طرح سنبھالا تھا۔ اس دوران وہ دونوں ایک دوسرے کے بے حد قریب آ چکے تھے۔ یاور شاہ تو اب فاریہ کے بغیر سانس بھی نہیں لیتا تھا۔ آج بھی ہر ویک پر اسے نورے کی قبر پر جاتا تھا۔ اس رات فاریہ اور یاور بخت دونوں جاگتے تھے۔ فاریہ کو نورے نے احساس دلایا تھا کہ محبت کا موقع ہر خوش بخت کو نہیں ملتا۔ اس نے یاور کے ساتھ اپنے رشتے کو قبول کر لیا تھا۔ یاور شاہ کی زندگی میں فاریہ اور اپنا بچہ تھے۔ وہ باقاعدگی سے اپنا سارا کاروبار سنبھال رہا تھا۔ خود کو اتنا مصروف کر لیا تھا کہ کسی چیز کا وقت نہیں ملتا تھا۔ پیلس میں سب بے حد پرسکون تھے۔ اس میں سب سے زیادہ ہاتھ فاریہ کا تھا، جس نے صبر و تحمل سے سب کچھ سنبھال کر اپنا رشتہ بچا لیا تھا۔ اور یاور شاہ بھی اپنی کی گئی زیادتیوں پر اس سے معافی بارہا مانگ چکا تھا۔ نورے کی خاطر فاریہ یاور کو معاف کر چکی تھی، کیونکہ اب وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک جان جڑی ہوئی تھی۔ یاور اس کا بے حد خیال رکھتا تھا۔ اس کی شرارتیں بڑھتی جا رہی تھی۔ اسے یاور کی سپورٹ سے خوب پڑھ نکال لیے تھے۔ حویلی اس کی شرارتوں سے آباد تھی۔ دونوں اپنی زندگی میں خوش اور مطمئن تھے۔